दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जब पहली बार हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने आए तो ऐसा क्या हुआ कि जिसको देखकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत घबरा गए और पसीना पसीना हो गई। इसलिए आज का यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा खास है। आप इसको आखिर तक ज़रूर देखें। इस वाक़ये को पूरा सुनकर आप भी हैरान और परेशान हो जाओगी। और अगर आपको प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सच्ची मोहब्बत है तो आप इस वीडियो को दिल से एक लाइक करें और कमेंट बॉक्स में या रसूलुल्लाह लिखकर शेयर भी कर दें ताकि और भी लोगों के पास में यह वाक़या पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, ऐलान नबूवत से पहले अल्लाह के पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ खाने पीने का सामान अपने साथ में लेकर गारे हीरा की पहाड़ी पर चले जाया करते थे और वहाँ पर जाकर अल्लाह की इबादत करते थे, यानी कि अल्लाह की इबादत में मशगूल रहते थे। यह सिलसिला काफ़ी दिनों तक ऐसे ही चलता रहा, यानी कि काफ़ी दिनों तक आप इसी तरह से गारा हीरे की पहाड़ी पर जाकर अल्लाह की इबादत करते रहे। एक मर्तबा अल्लाह के पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे हीरा की पहाड़ी पर अल्लाह की इबादत में मशगूल थे कि इतने में आपके पास में हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम अपनी असल शक्ल सूरत में आपके पास तशरीफ़ लाए, यानी कि अचानक हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम आपके सामने नाजिल हो गई। हम आपको बता दें कि ये जिब्राईल अलैहिस्सलाम अल्लाह के सारे फरिश्तों के सरदार हैं और हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम की ताकत इतनी है कि अगर जिब्राईल अपना एक पर फैला दे तो मशरिक से लेकर मगरिब तक इस पूरी दुनिया को ढांप ले, यानी कि इतना बड़ा हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम का एक पर है और हज़रत जिब्राईल के इस तरह के 70,000 पर हैं। अब आप सोचिए कि हज़रत जिब्राईल कितने ज़्यादा बड़े होंगे। इसके अलावा हज़रत जिब्राईल की परवाज़ का आलम यह है, यानी कि इनकी स्पीड इतनी ज़्यादा है कि ये पलक झपकते ही सिदरा से इस ज़मीन पर आ जाते हैं और पलक झपकते ही इस ज़मीन से वापस सिदरा पर पहुंच जाते हैं। ये हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम की ताकत का आलम है। अगर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम चाहें तो इस पूरी ज़मीन को उठाकर पलट सकते हैं। कौम लूत को इसी तरह से हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने पलटा था। ये हज़रत जिब्राईल की शान है जो अल्लाह के एक फरिश्ते हैं। जिब्राईल के एक मुक्तदी भी हैं जिनका नाम इज़राइल अलैहिस्सलाम है, जिनको मलकुल मौत भी कहा जाता है। वो हर इंसान के घर में आता है और जिस इंसान को यह एक बार दिख जाता है तो फिर वो दोबारा किसी और इंसान को देख नहीं पाता है, यानी कि फिर वो इंसान किसी और को देखने से हमेशा हमेशा के लिए महरूम रह जाता है। हज़रत इज़राइल की ताकत इतनी ज़्यादा है कि अगर इज़राइल किसी पर अपनी अंगुली रख दे तो उस इंसान की मौत हो जाती है, यानी कि वो मर जाता है। अब आप ही सोचिए कि जब हज़रत इज़राइल की ताकत ये है तो फिर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम की ताकत का आलम क्या होगा। तो दोस्तों, यही हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम पहली बार अपनी असल शक्ल सूरत में अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने हाजिर हो गई और कहने लगी, पढ़ो इकरा। यह सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे पढ़ना नहीं आता। हज़रत जिब्राईल ने दोबारा कहा, पढ़ो इकरा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर कहा कि मुझे पढ़ना नहीं आता। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने तीसरी मर्तबा कहा, पढ़ो इकरा, तो आपने फिर कहा कि मुझे पढ़ना नहीं आता। उसके बाद हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने सीने से लगाया और सीने से इस तरह से लगाया कि हज़रत जिब्राईल ने हुजूर पाक की बगल में अपने दोनों हाथ डाले, यानी कि अल्लाह के नबी के दोनों हाथ बाहर की तरफ कर दिए और फिर जिब्राईल ने प्यारे नबी को अपने सीने से लगाया और फिर ज़ोर से दबा दिया, यानी कि बहुत ज़ोर से भींच दिया। हदीस शरीफ में आता है कि अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि उस वक्त हज़रत जिब्राईल ने मुझे इतनी ज़ोर से दबाया था कि करीब था कि मेरी जान निकल जाती, मगर जिब्राईल ने मुझे ज़ोर से दबाकर छोड़ दिया और फिर फरमाया कि पढ़ो अपने रब के नाम के साथ जिसने आपको और तमाम दुनिया को पैदा फरमाया है, पैदा किया है इंसान को जमे हुए खून की एक लोथड़ी से। पढ़ो, हाल ये है कि तुम्हारा रब बड़ा ही रहम करने वाला है। फिर अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ने लगे और फिर आप बहुत घबराए हुए गारे हीरा की पहाड़ी से उतर गए और अपने घर आ गए। यानी कि ये वाक़या होने के बाद में अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घबराए हुए अपने घर तशरीफ़ लाई। उस वक्त आपका बदन काँप रहा था जिस तरह से इंसान का बदन शदीद सर्दी में काँपता है, यानी कि उस वक्त आप बहुत ही ज़्यादा सख्त खौफ की हालत में आ गई थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ही ज़्यादा घबराए हुए अपने घर आए और अपनी जोजा हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से फरमाने लगी, चादर लाओ और मुझको चादर उड़ा दो। हज़रत खदीजा चादर लेकर आई और फिर आप वो चादर ओढ़कर सो गई।
اس کے کچھ دیر کے بعد میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر سے خوف کے اثرات کم ہوئے تو آپ نے اپنی زوجہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کو یہ سارا واقعہ بیان کیا، یعنی کہ غار حرا کی پہاڑی پر جو بھی آپ کے ساتھ میں ہوا تھا وہ سارا واقعہ آپ نے حضرت خدیجہ کے سامنے بیان کر دیا۔ یہ واقعہ سن کر حضرت خدیجہ نے فرمایا کہ آپ کے اوپر یہ کوئی شیطانی کام نہیں ہو سکتا ہے، کیونکہ آپ نے تو ہمیشہ غریبوں کی مدد کی ہے، آپ نے تو ہمیشہ بیواؤں کا سہارا دیا ہے، آپ تو ہمیشہ یتیموں کے سہارے بنے ہو، آپ نے ہمیشہ بے سہارا لوگوں کی مدد کی ہے، اس لیے آپ کے ساتھ میں اللہ تعالیٰ کبھی کچھ غلط نہیں کر سکتا ہے، آپ کو اللہ کبھی بھی اس طرح سے ضائع اور برباد نہیں کرے گا۔ دوستو، اس کے بعد میں حضرت خدیجہ اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ساتھ میں لے کر اپنے چچا زاد بھائی حضرت براق ابن نوفل کے پاس پہنچی، جو کہ اس وقت وہ یہودیوں کے ایک بہت ہی بڑے عالم ہوا کرتے تھے۔ یہ اصل میں پہلے مشرک تھے، یعنی کہ بت پرست تھے، لیکن یہ بہت ہی زیادہ تعلیم یافتہ تھے، اس لیے بعد میں انہوں نے نصرانیت کو قبول کر لیا تھا، کیونکہ اس وقت عیسائی دھرم برحق تھا، اس لیے انہوں نے عیسائی دھرم کو قبول کر لیا تھا، اور پھر انہوں نے تورات اور انجیل کو حفظ بھی کر لیا تھا، یعنی کہ یہ اس وقت تورات کے ایک بہت ہی بڑے عالم تھے۔ اس لیے حضرت خدیجہ اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ساتھ میں لے کر اپنے انہی چچا زاد بھائی کے پاس پہنچی اور جا کر سارا واقعہ بیان کر دیا۔ حضرت براق ابن نوفل کے اس وقت اپنے بڑھاپے کی وجہ سے بینائی چلی گئی تھی، یعنی کہ اس وقت وہ دیکھ نہیں پا رہے تھے۔ جب انہوں نے اللہ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حالت سنی تو پوچھنے لگے کہ آپ کو کیا ہوا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں غار حرا کی پہاڑی پر اللہ کی عبادت میں مشغول تھا کہ اتنے میں میرے پاس میں اس طرح سے ایک بہت بڑا شخص اچانک سے میرے سامنے آ گیا اور پھر کہنے لگا کہ پڑھو۔ جب میں نے نہیں پڑھا تو اس نے پھر اپنے سینے سے لگا کر مجھ کو بہت ہی زور سے دبایا، پھر میں نے پڑھنا شروع کر دیا۔ اب دوستو، جیسا کہ ہم نے آپ کو پہلے ہی بتایا ہے کہ حضرت براق ابن نوفل اس وقت کے تورات اور انجیل کے ایک بہت بڑے عالم تھے، اس لیے وہ اللہ کے آخری نبی کے آنے کی تمام نشانیوں کے بارے میں اچھی طرح سے جانتے تھے۔ اس لیے وہ یہ سن کر کہنے لگے کہ اللہ کی قسم، جو بھی آپ کے پاس میں آیا تھا وہ وہی اللہ کا فرشتہ تھا جو حضرت موسیٰ اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوتا تھا، یعنی کہ جو فرشتہ حضرت موسیٰ اور عیسیٰ کے پاس میں آتا تھا وہی فرشتہ آپ کے پاس میں آیا تھا، اور ان قریب ہے کہ اب آپ کی قوم آپ کو آپ کے علاقے سے، آپ کو اپنے شہر سے باہر نکال دے گی، کیونکہ آج تک جس نے بھی حق کا عالم بلند کیا ہے، جتنے بھی آج تک نبی اس دنیا میں آئی ہیں، ان سب کو اسی طرح سے سزا دی گئی ہے۔ کیونکہ حضرت براق ابن نوفل تورات اور انجیل کے بہت بڑے عالم تھے، اس لیے وہ اللہ کے آخری نبی کے آنے کی تمام نشانیوں سے اچھی طرح سے واقف تھے، اس لیے انہوں نے یہ ساری باتیں آپ کو بتا دی، اور انہوں نے اس سے پہلے حضرت خدیجہ سے بھی یہ سن چکے تھے کہ وہ پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے نکاح بھی اسی لیے کیا تھا کہ آپ دیانت دار ہیں، آپ امانت دار ہیں۔ یہ ساری باتیں بتا کر پھر حضرت براق ابن نوفل فرمانے لگی، اگر میں اس وقت تک زندہ رہا تو میں تمہاری ضرور مدد کروں گا۔ اس کے بعد میں یہ سن کر وہیں پر حضرت خدیجہ نے آپ کا پہلا کلمہ پڑھ لیا، یعنی کہ حضرت خدیجہ پہلی خاتون تھی جو آپ پر ایمان لے آئی، اور دوسرے یہ حضرت براق ابن نوفل تھی جس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق کی، یعنی کہ آپ کے بارے میں بتایا، یعنی کہ دوسرا کلمہ انہوں نے پڑھا۔